कराची पुलिस की फुर्तियां, स्टील टाउन में 4 मुर्दों के खिलाफ मुकदमा दर्ज। मुकदमे में नामजद शहरी कई साल पहले इंतकाल कर चुके मरहूमीन के खिलाफ पानी के लिए एहतजाज करने का मुकदमा दर्ज किया गया। मोहम्मद मुराद मरहूम, नजर मोहम्मद मरहूम, लियाकत मरहूम और अहमद जोखियो मरहूम शामिल एक 95 साला शहरी पर भी तोड़फोड़ का मुकदमा दर्ज। महकमे की काबिलियत और अहलियत पर सवालात उठने लगे। पेट्रोल पंप कैशियर ही 52 लाख की डकैती में मुलव्वस निकला। अवामी कॉलोनी पुलिस ने केस की गुत्थी सुलझा दी। कैशियर पेट्रोल पंप का कैश बैंक में जमा करवाने निकला था। अंसार लाशारी ने अपने दोस्त खालिद के जरिए डकैत पार्टी से मुलाकात की। अवामी कॉलोनी पुलिस टेक्निकल बुनियादों पर मुलजिमान तक जा पहुंची, 3 गिरफ्तार। फीसें बढ़ाने के खिलाफ KMC यूनिवर्सिटी के तलबा और तालिबात का एहतजाज। KMC बिल्डिंग के सामने धरना दे दिया। एहतजाज खत्म होते ही मेयर कराची की तलबा और तालिबात से मुलाकात। मुर्तज़ा वहाब ने मुतालबात सुने, जायज़ मसाइल हल करने की यकीन दहानी। तलबा का कहना था कि फीस सालाना 50,000 से 1,17,000 कर दी गई। बकिया एडमिशन फीस मिलाकर ये रकम सालाना 2.5 लाख रुपए तक पहुँच गई। काउंसिल की राय होगी, वो मेरी राय होगी इंशाअल्लाह। जो मेंबरान इस करारदाद के हक में वो हाथ उठाएं। जो मेंबरान इस करारदाद की मुखालफत में वो हाथ उठाएं। करारदाद कसरत राय से मंजूर की जाती है। कराची काउंसिल के इजलास में 15 करारदादें। शाहराए भुट्टो मुकम्मल होने पर बिलावल भुट्टो, मुर्तज़ा वहाब को मुबारकबाद की करारदाद मंजूर। हादसात में जाम बहक अफराद की याद में तजावुज़ात के खिलाफ करारदादें शामिल। महकमा अकोमोडेशन को महकमा स्टेट में जम करने, महकमा वेटनरी सर्विसेज के मुख्तलिफ ठेकों के निर्ख बढ़ाने की करारदाद भी मंजूर। मेयर कराची की KMC पार्क्स प्राइवेट पार्टनरशिप में देने की करारदाद पर कमेटी बनाने की हिदायत। अपोजिशन लीडर सैफुद्दीन का UC चेयरमैन को इख्तियारात देने का मुतालबा। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब की तमाम जमातों को मिलकर मसाइल हल करने की पेशकश। हम लोग मिलकर शहर कराची के मसाइल के ऊपर गुफ्तगू भी करें, शहर हासिल गुफ्तगू करें और मसाइल का हल तलाश करें। मैं इस बात पर मुत्तफिक हूँ कि अगर यूनियन कमेटी मजबूत होती है तो ये शहर मजबूत होता है, अगर UC चेयरमैन मजबूत होता है तो ये शहर मजबूत होता है। KMC को भी यही सोच लेकर चलने की ज़रूरत है और हमारे तमाम टाउन्स को भी यही सोच लेकर चलने की ज़रूरत है कि इसी तरीके से इंशाअल्लाह शहर कराची की बेहतर खिदमत की जा सकती है। जानलेवा हादसात में कमी न आई, एक बच्चे समेत मजीद 2 हलाकतें रिपोर्ट। तैमूरिया में वाटर टैंकर की टक्कर से बच्चा जान से गया। मलिर कोट के करीब ट्रॉलर की मोटरसाइकिल को टक्कर, नौजवान जाँ बहक। आमिर की चंद माह पहले शादी हुई थी। मवाज कोट के करीब बस और डंपर में तसादुम, 9 अफराद जख्मी, बस ड्राइवर फरार। बढ़ते हादसात पर जमात इस्लामी का इजहार तशवीश। आज 15 मुकामात पर एहतजाज किया जाएगा। मानम जफर ने ट्रैफिक हादसात को सियासी मामला करार दिया। हुक्मरानों को होश के नाखून लेना पड़ेंगे, अवाम की आवाज़ पर वो सुनना पड़ेगा। ऐसा ना हो कि पानी सरों से ऊपर हो जाए, ऐसा ना हो कि इसके नतीजे में हालात कोई और रुख इख्तियार करें। मयार पर पूरा ना उतरने वाली हर गाड़ी पकड़ी जाएगी। अनफिट गाड़ियों के खिलाफ क्रैकडाउन शुरू। सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने अनफिट गाड़ियों को हादसात की बड़ी वजह करार दिया। रजिस्टर्ड कमर्शियल गाड़ियों को नए फिटनेस सर्टिफिकेट लेने की हिदायत। चलता फिरता स्कूल जो सिटी 21 अवाम के सामने ले आया। क्लिफ्टन में बस में ही नादार अफराद के बच्चे जेवरे तालीम से आरास्ता। इदारा 30 साल से बच्चों को पढ़ा रहा है। असातिज़ा बच्चों को बेहतर इंसान बनाने के लिए पुरआज़म। फ्री ऑफ कास्ट है, ना हमारी कोई फीस है, ना हम बच्चों से वर्दी का या कापियों का कोई हम कास्ट करते हैं। बच्चों को हम उस वक्त सपोर्ट करते हैं जब तक बच्चा स्कूल में रहे, कॉलेज में रहे, यूनिवर्सिटी तक बच्चे जाते हैं, हम इसको सपोर्ट करते हैं। जी बहुत खुशी होती है, बच्चे आगे बढ़ते हैं। काफ़ी बच्चे आके मिलते भी हैं सर से, जो पढ़ लिख के काफ़ी यानी अच्छे ओहदों पे पहुँचे हैं, तो अच्छा लगता है। गैर कानूनी तामीरात पर जिला इंतजामिया का सख्त एक्शन। असिस्टेंट कमिश्नर कोरंगी ने सेक्टर 7A में गैर कानूनी फैक्ट्री का तामीराती काम बंद करवा दिया। फैक्ट्री की तामीर सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी से मंजूरी लिए बगैर शुरू की गई। इमारत के मालिकान मंजूर शुदा नक्शा और कागजात नहीं दिखा सके।
اسسٹنٹ کمشنر حسین کھوسو نے علاقہ مکینوں کی شکایت پر کارروائی کی۔ علاقہ مکینوں کا ایس پی سی اے کے انسپکٹر رضوان پر پشت پناہی کا الزام۔ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کا عدالت کو بھی دھوکہ، کورنگی میں غیر قانونی تعمیرات، عمارت گرانے کی رپورٹ پر سوالات۔ کے ڈی اے اور ایس پی سی اے حکام کی غلط بیانی پر عدالت برہم، ڈی جی ایس پی سی اے کو وضاحت کے لیے طلب کر لیا۔ درخواست گزار کے مطابق کورنگی سیکٹر 27 میں 2 پلاٹ یکجا کر کے 5 منزلہ عمارت تعمیر کر دی گئی۔ ایس پی سی اے کی رپورٹ جعلی، بلڈرز نے 5ویں منزل بھی بنا دی۔ رمضان المبارک میں اشیاء ضروریہ کی قیمتیں کنٹرول کرنے کا مشن، کمشنر کراچی کی رعایتی قیمتیں مقرر کرنے کے لیے مشاورت۔ حسن نقوی کا کراچی چیمبر کا دورہ، مشاورتی اجلاس میں شرکت۔ گراں فروشی روکنے کے لیے کراچی چیمبر میں شکایتی مرکز بنانے کا اعلان، کہا صارفین کی شکایت پر کارروائی ہوگی۔ تجاوزات ہٹانے کے لیے تاجر تنظیموں سے تعاون کی اپیل، ڈپٹی کمشنر کی تاجروں کے مسائل حل کرنے کی یقین دہانی۔ جو ناجائز منافع لے گا جیل جائے گا، ذخیرہ اندوزی کرنے پر گودام سیل کر دیا جائے گا۔ سندھ حکومت کا گراں فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا فیصلہ، محکمہ قیمت اور رسد نے سیکرٹری زراعت کو خط لکھ دیا، قوانین پر عمل درآمد کی ہدایت۔ سر سید یونیورسٹی کا کانوکیشن، 854 طلبہ اور طالبات میں ڈگریاں تقسیم۔ وفاقی وزیر تعلیم خالد مقبول صدیقی کی بطور مہمان خصوصی شرکت، پوزیشن ہولڈرز میں طلائی، چاندی اور کانسی کے تمغے تقسیم۔ خالد مقبول صدیقی کی کامیاب طلبہ اور طالبات اور والدین کو مبارکباد۔ وفاقی اردو یونیورسٹی نے پینشن فنڈ کی موجودگی تسلیم کر لی، ریٹائرڈ اساتذہ مشکلات کا شکار۔ پینشن فنڈ میں 67 کروڑ اور جی پی فنڈ میں 45 کروڑ کی سرمایہ کاری کا انکشاف، وی سی کا موقف مسترد۔ پینشن فنڈز کی دستیابی کا اعتراف، ریٹائرڈ اساتذہ کا پینشن اور جی پی فنڈ کے آزادانہ آڈٹ کا مطالبہ۔ بے نظیر بھٹو شہید یونیورسٹی لیاری کو وی سی مل گیا، ڈاکٹر حسین مہدی کی تقرری 4 سال کے لیے کی گئی۔ محکمہ یونیورسٹیز اینڈ بورڈز نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، یونیورسٹی کی اکیڈیمک زبوحالی ختم ہونے کی امید۔ ورلڈ بینک گروپ کے ڈائریکٹرز کے اعزاز میں ثقافتی شام، چیف سیکرٹری آصف حیدر شاہ، صوبائی وزراء ناصر شاہ، ذوالفقار شاہ نے استقبال کیا۔ صوبائی وزراء علی حسن سرداری، طارق تالپور، محبوب الزمان، معاون خصوصی کی شرکت۔ آئی جی سندھ، مختلف محکموں کے سیکرٹریز بھی شریک ہوئے۔ مہمانوں میں سندھی ثقافتی تحائف تقسیم، عشائیہ اور محفل موسیقی کا اہتمام۔ 25 اور 26 فروری کو آئی بی ایس سکھر میں فیسٹیول کرنے جا رہے ہیں اور اس کے اندر کوئی 30 سے زیادہ سیشن ہیں، پاکستان بھر کے نامور شاعر ہیں اور اس کے علاوہ مختلف ایشوز ہیں، ہائر ایجوکیشن پہ سیشن ہیں۔ پاکستان لٹریچر فیسٹیول سکھر کا آغاز 25 فروری سے ہوگا۔ صدر آرٹس کونسل احمد شاہ کا اعلان، وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ افتتاح کریں گے، مختلف ادبی سیشنز منعقد ہوں گے۔ وزیر ثقافت ذوالفقار علی شاہ کا فیسٹیول کے لیے ٹرین سروس شروع کرنے کا اعلان، واضح کیا کلچر ڈپارٹمنٹ آرٹس کونسل کے شانہ بشانہ کھڑا ہے۔ بہت بڑا لینڈ مارک ہوگا سب کے لیے اور آس پاس کے اضلاع جتنے بھی ہیں وہ بھی یہ سننے آئیں گے۔ تو اسی طرح ہی ہم کوشش کریں گے کہ آگے جا کے اگر ہمیں ریلوے ڈپارٹمنٹ سپورٹ کرتا ہے تو ہم، کیونکہ ہم تو ان کو پے کرتے ہیں، تو یہاں سے ہم ٹرین مونجو دڑو بھی چلائیں گے اور یہاں سے ہم سکھر بھی چلائیں گے ٹورسٹ کے لیے خصوصاً۔ عیدگاہ گراؤنڈ میں 25,000 گملے، رنگ برنگے پھولوں کی نمائش، شہریوں نے خوب انجوائے کیا، بچوں کے لیے بھی تفریحی سہولیات۔ بہت انجوائے کر رہے ہیں، ہم ہر روز آ رہے ہیں اپنی فیملی کے ساتھ۔ ہم تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں ٹاؤن چیئرمین نعیم شیخ صاحب کا۔ اپنی فیملی کے ساتھ آئیں، انجوائمنٹ کریں اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو مزہ آئے گا، اور میں ٹاؤن چیئرمین صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں۔